अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज नवंबर 2025 की 15 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान, कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मिशन हकीकी आज़ादी, उनके मिशन रिहाई और फिर उनके बताए हुए रास्ते यानी दिए हुए शऊर का मामला है। और अब मैंडेट चोरी करके इख्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारों, सहूलतकारों, यारों, बुतारों, शॉपरों, टमाटरों, टाउटों, सबके तमाम कार्ड्स खत्म होते चले जा रहे हैं। अब इस्तीफों की लाइन लग गई है। एक और गैरतमंद जज ने, एक और अपराइट जज ने, एक और बहादुर जज ने, एक और इंतहाई अहम ओहदे पे रहने वाले जज ने बड़ा फैसला ले लिया। कहां पर यह वाकया पेश आया, क्या इस्तीफों की मजीद लाइन लगने जा रही है, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। लोअर दीर के अंदर आज सुहेल आफरीदी साहब बबांगे दोहल एक और जलसा करने जा रहे हैं। जुनेद अकबर साहब ने ऑलरेडी इस हुकूमत को दावत दे दी है एक मरतबा फिर के टेबल पर बैठे और डिस्कोर्स करें, सुहेल आफरीदी साहब को बिठाएं। क्या सुहेल आफरीदी साहब ये करना चाहेंगे, उसकी डिटेल्स करेंगी, वो शेयर करूंगा। फिर यहां पर सियासी, तारीखी बेशर्मी, बेगैरती, बेअतनाई करने वालों ने एक इंटरनेशनल जरीदे के जरिए फिर एक बापर्दा खातून की किरदार कुशी को हवा देने की कोशिश की है मुबैना तौर के ऊपर। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश यह है कि अगर आपने हालिया फॉर्म 47 की हुकूमत के इक़दामात और मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जारी सरकार के दोहरे मायरात के ऊपर, डबल स्टैंडर्ड्स के ऊपर एहतजाज करना है, तो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात क्या है, जिनके खिलाफ एहतजाज करना है, उनको खुद आपसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, उन्होंने खुद आपको तरीका बता दिया, बस आप करें बस। रोजाना एक आज ऑडियो का जो नोट है ना, उसको आगे पीछे कर दें, कम पै जाएगा भाई, कोई मसला ही नहीं है। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, आज के दिन का सबसे बड़ा फैसला, एक अदद शख्सियत का बड़ा फैसला। तस्वीर मैं आपको दिखा देता हूं। एक और इस्तीफा आ गया जनाब। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया है। अब आप देखिए कि इन साहब को आपने पहले कभी देखा नहीं होगा, इनका नाम भी नहीं सुना होगा, शायद बहुत कम जिनके केसेस लगे हुए होंगे या जिनके अदालतों में चक्कर पड़ रहे होंगे उनको तो पता होगा, या वकला बरादरी के लोगों को, लेकिन मैंने नाम नहीं सुना था। लेकिन आज से ये उन हीरोज की लिस्ट में शामिल हैं जिन्होंने अपराइट होने का सबूत दिया, न सिर्फ सरप्राइज किया बल्कि बेगैरती की जिंदगी के ऊपर गैरत की जिंदगी को तरजीह दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब और जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा साहब। मखदूम अली खान साहब वकील भी हैं। आने वाले दिनों में लॉयर्स मूवमेंट का जो इग्निशन है वो ऑन होता हुआ दिखाई दे रहा है, और उसमें इन जजेस का किरदार मानवी है, जुमानी नहीं है। अब देखना यह होगा कि ये क्या इसके अंदर कोई दम डाल पाते हैं, नहीं डाल पाते। अच्छा, सबसे बड़ी चीज यह है कि अमामुन नास ने इनके इस एक्ट को खैर मकदमी एक्ट गर्दाना है, इनके इस अमल को सताइश का अमल गर्दाना है। किसी ने यह नहीं कहा कि ये तो भाई पहले ये थे और पहले वो थे। हाँ, जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब के ऊपर कमेंट जरूर हो रहे हैं। अतहर मिनल्ला साहब, आपको याद होगा 9 और 10 अप्रैल 2022 की दरमियानी शब रात 12 बजे जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरवाजे खोल दिए गए थे, तो उस वक्त ऐसा लगा कि शायद वो कहीं कोई सहूलतकारी के लिए बैठे हुए। अब बहुत सारे लोग ये भी कमेंट कर रहे हैं कि अगर उस वक्त वो ये रिजाइन कर देते तो आज पाकिस्तानियों को और हमारी अदालतों को ये दिन ना देखना पड़ते। लेकिन ये सिर्फ एक जज का मामला नहीं है, माजी में भी अदालतें जो हैं वो कॉम्प्रोमाइज रही हैं, एवरीबडी नोज। अगर फिर भी थोड़ा बहुत पर्दा बाकी था, थोड़े बहुत हालात की शनासाई और हालात की बेइतनाई के ऊपर कवर अप था, कई अच्छे फैसले भी हो जाया करते थे। अब तो बिल्कुल ही मलिया मेट हो चुका है ना, तो इसके ऊपर मेरे ख्याल में उनको कोसना बनता नहीं है। आज के दिन की दूसरी टॉप स्टोरी
وہ بےغیرتی اور بے شرمی ہے جس کو جتنا کریٹیسائز کیا جائے اتنا کم ہے. چاہے یہ فریال تالپور صاحب کے اگینسٹ ہو صاحبہ کے, یا مریم نواز شریف صاحبہ کے اگینسٹ ہو, یا بشرا بی بی صاحبہ کے اگینسٹ ہو, اس کو کنڈیم کرنا چاہیے. دی اکانومسٹ میں آج یہ ایک صحافی ہیں, ان کی سٹوری ہے, اس کے چند اقتباسات ہیں کہ بشرا بی بی کو استعمال کیا گیا عمران خان پر اثر انداز ہونے کے لیے. پیرنی کو اطلاعات پہنچاتی تھی ایک ایجنسی اور خان کو بتاتی تھی. خبریں سچ ہونے پر وہ سمجھتے تھے کہ پیرنی کا براہ راست خدا سے تعلق ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ اس کے اندر لکھ دیا گیا ہے. عمران خان اور بشرا بی بی میں تعارف ہوا اور پھر دونوں راتوں کو گھنٹوں فون پر باتیں کرتے تھے. عمران خان پتہ نہیں کیا کیا کچھ بکواسیات ہیں کہ عمران خان نے بشرا بی بی سے ملنے کے لیے آنا شروع کیا تو پہلے خبر مانی کا خوش ہوئے, لیکن ان کی قربتیں دیکھ کر ٹھٹک کر رہ گئے. بشرا بی بی شوہر سے کہتی تھی مجھے اور عمران خان کو تنہائی میں باتیں کرنے. مطلب یار اتنا اپنے آپ کو اتنا لو لے جانے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے بھائی, جب تمام تاریخی استعمار کو استعمال کر لیا گیا, تب اپنے من پسند تاریخی سٹرکچر کو کھڑا کر دیا گیا سیاست اور غیر سیاست کے اندر. تو پھر یہ کہانی جو ہے نا خود سے تو نہیں آ سکتی دی اکانومسٹ کے اندر, جس میں باقاعدہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا صیغہ جات استعمال کیے گئے ہیں. تو میرا خیال ہے اس کو جتنا تمام اب میرے وہ جتنے بھی دوست احباب ہیں جن کا تعلق مختلف ہیومن رائٹس آرگنائزیشن سے ہے, یا پھر عورتوں کے حقوق کے علمبردار جو چیمپئن ہیں, ان کے متعلق میں بات کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ کم از کم, میں آج دیکھ رہا تھا وہ ایک 24+ کے اوپر ایک پوڈ کاسٹ آتی ہے ریحان طارق نامی کسی بندے کی, میں نے تو نہیں دیکھی ابھی تک, تو میں نے ایک کلپ چھوٹا سا فواد چودھری صاحب نے شیئر کیا ہوا تھا. اس میں خاتون کے ساتھ استحصالی رویہ, ٹک ٹاکر کے ساتھ جو بھی ہیں وہ خاتون, استحصالی رویہ زبان زد عام ہے, لیکن کیونکہ یہ پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین یعنی عمران خان صاحب کی اہلیہ ہیں, تو یہ خاتون نہیں رہتی, کیونکہ باپردہ ہیں, برقع پہنتی ہیں, اور ان کا اپنا ایک انڈیپینڈنٹ ویو پوائنٹ ہے ریلیجن کو لے کر, تو وہ خاتون نہیں ہے. یہ جو ڈبل سٹینڈرڈ ہے نا اس سوسائٹی کا, یہ منافقت ہے, یہ منافقت جو ہے نا یہ بہت ساروں کو جھنجھوڑ کر رکھ چکی ہے, اور آگے پتہ نہیں کیا ہوگا. میں ابھی زاہد گشکوری صاحب کی ایک خبر دیکھ رہا تھا کہ 28ویں آئینی ترمیم کے ذریعے چیف الیکشن کمیشن سکندر سلطان راجہ کو 5 سال کے لیے دوبارہ تعینات کیے جانے کا امکان ہے. ستائی خیرہ پاگ لگے رہے, بنیادی ہوم ورک ہو چکا ہے, حتمی مشاورت جاری ہے, ایک اور الیکشن چوری, دعا تیا چوہا سارے توڑے بابے, سب کچھ توڑا ہے بھائی. نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں صدر اور بڑے صاحب نے عمران خان کے ڈر سے اپنے آگے آئینی دیوار کھڑی کر دی ہے تاکہ اقتدار میں آ کر بھی عمران خان ان کو ہاتھ نہ لگا سکے. عمران خان کو ڈرا ہوا دیکھنا ان کا خواب تھا, مگر حقیقت یہ ہے کہ خود ہی عمران خان سے ڈر گئے. یہ نجم سیٹھی صاحب 2 ملک کی اس وقت سب سے طاقتور شخصیات سے متعلق گفتگو کر رہے ہیں, اور وہ بھی ٹی وی کے اوپر, تو آپ کو لگتا ہے ایسے ہی کر رہے ہیں. یہ ٹک ٹوں تاڈا میں تاڈا انہوں دا نہیں تو میں ہوں تاڈا, یہ جو بدماشی جو لونڈا لپاڑا کرتا ہے اور یہ سیٹھی مافیا کرتا ہے, یہ سب کو پتا ہے کیا ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. جو دیکھیں صحافت کے اندر نیوٹرل رہنا جو ہے نا وہ نیوز بیس سٹوری کے اندر معنی رکھتا ہے. جب آپ اوپینیٹڈ جرنلزم کرتے ہیں تو آپ رائٹ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, رانگ کے ساتھ نہیں. تو ہو سکتا ہے میرا رائٹ کسی اور کی نظر میں رانگ ہو, لیکن یہ نہیں ہے کہ 1 منٹ میں یہ رائٹ ٹھیک ہے اور 1 منٹ میں یہ رانگ جو ہے نا یہ ٹھیک ہو گیا. ایسا نہیں ہو سکتا, ایسا ہوتا ہی نہیں ہے بھائی. یہ اوپینیٹڈ جرنلزم از ڈفرنٹ تھنگ. اگر کسی کو نہیں پتا اس چیز کا تو آئے میرے پاس 2-4 لیکچر لے جائے, میں شاید آپ کو بہتر سمجھا سکوں. اچھا, 27ویں آئینی ترمیم منظور کروانے کے بعد میاں نواز شریف صاحب ایک بار پھر لندن روانہ ہو گئے. نواز شریف 2 ہفتے قیام کریں گے, ان کا میڈیکل چیک اپ ہوگا. سوال, $1 ملین سوال, مطلب اتنا کچھ لگانے کے بعد, 45-50 ارب روپے کا الیکشن ہائی جیک کرنے کے بعد, 4تھی دفعہ خاندان کو اقتدار میں لانے کے بعد, ایک اسپتال اس قابل نہیں ہے جس میں بڑے میاں صاحب کا علاج ہو سکے. ہائے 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 ہائے, ستائی خیر. میں کہتا اللہ تعالیٰ آگے لگے رہے ہیں, کیسے کر لیتے ہو یار. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت زیاب لگتی ہے, انتہائی معذرت اور زیاب لگتی ہے. سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. بائی دا وے استعفوں کی لائن لگے گی اسلام آباد ہائی کورٹ سے 5 جو اپرائٹ ججز ہیں وہ, اور اس کے علاوہ باقی ہر جگہ سے اگلا ہفتہ جو ہے نا بڑا امپورٹنٹ ہے. متی اللہ جان صاحب کہتے ہیں سپریم کورٹ کی ویب سائٹ اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ جسٹس امین الدین خان جو آئینی عدالت کے سربراہ ہیں نے سپریم کورٹ میں تقرری سے پہلے اپنی آئینی نوعیت کے مقدمات نہیں سنے اور نہ ہی ان پر فیصلے دیے. انہوں نے زیادہ تر
सिविल नौयत के मुकदमात में ट्रायल कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक प्रैक्टिस की और सुप्रीम कोर्ट में जायदाद, शूफे और वरासत से मुतालिक मशहूर और अहम मुकदमात सुने। तो फिर हक तो बनता सी ना उन्होंने जी। नजम सेठी साहब कहते हैं खदशा ये भी होता है कि जैसे मियाँ साहब ने आके निकाल दिया था किसी और को, अगर खुदा ना खास्ता खान साहब आ गए तो इन्होंने भी रगड़ देना है, तो इसलिए उन्होंने पेशबंदी की है। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर रहे हो यार। शफी जान कहते हैं 9 मई को रेडियो पाकिस्तान पर होने वाले हमले का कमीशन बना दिया गया, जिसमें तमाम सीसीटीवी फुटेज को जमा किया जाएगा, तमाम गवाहों को कमीशन के सामने पेश किया जाएगा। राना सनाउल्लाह साहब का फरमान है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने पिछले 10 सालों में कोई हुकूमत नहीं चलने दी, तो आप अगले 50 साल तक कोई हुकूमत नहीं चलने देंगे अब इन कोर्ट्स को अपने ताबे करके। इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। ये मुनीफ फारूक कहते हैं इस निज़ाम के तगड़ेपन का अंदाजा इस बात से लगा लें, जो जजेस इस्तीफा देंगे उनकी जगह दूसरी जजेस लाने की तैयारी। इसको बेशर्मी कहते हैं, नहीं तगड़ापन नहीं, इसको कहते हैं मेक शिफ्ट अरेंजमेंट। ब्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।